बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सैयद तस्नीम दर्शा अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आपके सामने है। आप देख सकते हैं कि मियां नवाज शरीफ की सारे नून ग्रुप के जितने भी लोग हैं वो कह रहे हैं जी तैयारियां मुकम्मल है जी, मियां साहब जा रहे हैं। मियां साहब कई दफ़ा भागे हैं मगर मियां साहब फिर भाग जाते हैं, फिर वो कहते हैं नहीं जी मियां साहब जा रहे हैं जी। कभी शहबाज शरीफ कहता है, कभी हकान अब्बासी कहता है कि ये मियां नवाज शरीफ कभी भी नहीं आएगा। क्योंकि आप देखें हकान अब्बासी ने ये बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया कि इमरान खान पर जितने भी केसेज हैं वो झूठे बनाए गए हैं। और ये जो नैब का मामला ताब निहाल साहब ने किया है, इसमें वो कहता है कि हम सब रगड़े जाएंगे, मियां नवाज शरीफ भी रगड़ा जाएगा, यूसुफ रजा गिलानी भी रगड़ा जाएगा, हम सब रगड़े जाएंगे। मगर इमरान खान ने किसी किस्म की ना कोई डील की है, ना उसने कोई चोरी की है, ना डाका डाला है और ना ही कोई ऐसे सबूत है, वो बिल्कुल बच जाएगा। मगर हमारे लिए ये बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम खड़ी हो चुकी है जो उसने बोला है, जिससे वो कहता है ना शहबाज शरीफ बच सकता है, ना मरियम बच सकती है, ना नवाज शरीफ बच सकता है। क्योंकि नवाज शरीफ की डील अभी तक एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं हो पाई, मगर ये जबरदस्ती उसको लेकर जाना चाहते हैं कि चले अगर इसको जेल में भी डाल देंगे तो पूरी कोशिश करेंगे कि शायद अपना काजी फायज ईसा किसी किस्म की हेल्प करेगा और नवाज शरीफ को जेल से बाहर निकालने की कोशिश करेगा। मगर आप देखें पाकिस्तानियों, तजाज हसन ने भी बोला है कि अगर आप ये समझे कि काजी फायज ईसा आपके सारे गैर आईनी फैसले करेगा और आपके सारे मामलात को गैर आईनी फैसलों के साथ वो हल करेगा तो ये आपकी गलत फहमी है। क्योंकि चीफ जस्टिस के जो अख्तियारात है वो कभी भी आइन और कानून से बाहर बाला दस्त होकर काम नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा करेगा तो सारी वकला बरादरी उसके खिलाफ खड़ी हो जाएगी। और इसीलिए इन सब को ये सोचना होगा नून ग्रुप को कि अगर ये समझते हैं कि काजी फायज ईसा इनके लिए गैर आईनी काम करेगा और नवाज शरीफ बेल पर ही घर चला जाएगा और केसेस उधर ही खत्म हो जाएंगे, तो वो कहता है कि ये कोई लगता नहीं कि इसमें किसी किस्म का कोई दम हो। इसलिए नवाज शरीफ को सारे जितने भी वकला बरादरी या कानून दान है वो कहते हैं कि इसको हर सूरत में जेल में जाना पड़ेगा। 21 को अगर आता है तो इसकी गिरफ्तारी वो कहते हैं मुमकिन है। उसके बाद इसको बाइंड बाहर डालेंगे। अगर जब बाइंड बाहर डालते हैं तो आपको पता है फिर जनरल आसिम मनीर जिसका नाम है ए से बी प्लानिंग पर अगर आ गया तो उसने अगर नवाज शरीफ का बाहर निकलना मुश्किल कर दिया तो फिर आपको पता है कि इनका क्या हाल होगा। क्योंकि आप देखें पीटीआई कितने जबरदस्त तरीके के साथ वो सारे इलेक्शन उन्होंने एक दो ऐसी जगह से जीते हैं जिसका इनको समझ नहीं आ रही कि इतना ज्यादा वोटर किधर से है। क्योंकि जैसे ही अटक जेल से इमरान खान साहब को कोर्ट में लेकर जाया जाता है तो उनकी 10 सेकंड की एक वीडियो आती है जो बहुत ज्यादा वायरल होती है। उसके बाद फिर उनको डेफिनेटली उन्होंने ज़रा अडयाला की तरफ भी शिफ्ट करना है। और खान साहब का आप देखें कि सारी कौम और ओवरसीज कम्युनिटी की इमरान खान साहब के ऊपर नजर है। क्योंकि उनको पता है कि यही एक ऐसा कौमी लीडर है जो पाकिस्तान को इस दलदल से निकाल सकता है। उधर बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी भी सख्त मुखालफत कर रहे हैं नवाज शरीफ की। अंदर से शहबाज शरीफ भी पूरी गेम डाल रहा है। मरियम नवाज बड़ी खुश दिखाई देती है, कभी वो लंदन की तरफ भागती है, कभी वो पाकिस्तान की तरफ भागती है। अब देखना यह है कि मरियम नवाज ने कौन से इंतजाम किए हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, वो कैसे इस्तकबाल करती है, वो कौन से लोग हैं जो मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल करते हैं। क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लोगों को पैसा दे देकर कह रहे हैं कि आप ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए आए। राना सुनाला भी वो भी पूरी कोशिश कर रहा है कि नवाज शरीफ का ज्यादा से ज्यादा बड़ा इस्तकबाल किया जाए ताकि उसका शायद प्रेशर पड़ा जाए। क्योंकि जो उसने अभी जनरल बाजवा और जनरल फैज के खिलाफ बयानियां दिया है उस पर भी आप देखें एस्टेब्लिशमेंट जनरल आसिम मनीर भी नाराज है कि इन लोगों ने दोबारा वही चाल खेलनी शुरू कर दी है, जिसकी वजह से उन्हें बोला कि पीटीआई को अब हम देखते हैं कि वो इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं कि नहीं लेते। क्योंकि काकड़ का बयान था कि इमरान खान की रियासत के साथ जंग है, जो बिल्कुल झूठ है। काकड़ एक ऐसा आदमी है जो इमरान खान साहब को मिलने के लिए लाइन में लगा रहता था और जैसे ही एस्टेब्लिशमेंट ने इसको चांस दिया और इसको एक ऐसा गैर आईनी प्राइम मिनिस्टर बनाकर पूरी कौम के ऊपर मसलत किया गया तो इसी वक्त इसने इमरान खान साहब के खिलाफ बोलना शुरू किया। और इससे पहले शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, उसके बाद जो कसर रह गई थी वो काकड़ ने पूरी की। और अभी जो थोड़ा सा सांसें अभी पाकिस्तान की मुशत में बाकी हैं वो चाहते हैं किसी तरीके से भी नवाज शरीफ को लाएं और उन सांसों को भी खत्म कर दिया जाए। यानी पाकिस्तान का जनाजा निकालने में साकदार नवाज शरीफ, मरियम नवाज और ये जितने भी सब मिले हुए हैं चोर और डाकू,
یہ شامل ہے، پاکستان کو یہ ختم کرنا چاہتے ہیں بیسیکلی، اور ان سب کا منشور بھی یہی ہے۔ مگر دیکھنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو جنرل عاصم منیر ہیں ان کو کب سمجھ آتی ہے۔ ان کو چاہیے کہ جیسے ہی نواز شریف پاکستان کی دھرتی پر قدم رکھتا ہے تو اس کی گرفتاری لازم کریں، اس کو بہائنڈ بار ڈالیں اور اس سے پیسہ مانگیں، جو قوم کا پیسہ ابھی یہ ساکھ ڈار 20 ملین لے کر بھاگ گیا ہے۔ کیونکہ اس طرح آئی ایم ایف اگر پیسہ دیتی ہے تو یہ کھاتے جا رہے ہیں، تو 10 مل کے یہ پوری قوم کے اوپر قرضے چڑھاتے جا رہے ہیں، اور پاکستانی قوم اور اس کے بچوں پر بھی اسی طرح یہ جو ظلم اور زیادتیاں کر رہے ہیں، یہ بڑی جو سوچنے والا ایک لمحہ فکریہ ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اس کے بعد جو نواز شریف اگر آ بھی جاتا ہے تو معیشت اس سے ٹھیک ہوگی نہیں، نہ یہ کچھ کر پاتا ہے۔ تو پیپل پارٹی بھی ان کی مخالفت کرنے پر سب نے کھڑی، یا حقان عباسی بھی بتا رہا ہے کہ نواز شریف بالکل ایک بیوقوف آدمی ہے، نواز شریف کوئی اس میں لیڈر کی کسی قسم کی بھی کوالٹی نہیں ہے، انہوں نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا کہ ان کو خراج تحسین پیش کیا جائے، بلکہ اس نے بولا کہ جو کام میں نے کیے آپ وہ دیکھیں کہ بڑے زبردست قسم کے کام ہے۔ ابھی یہ مریم نواز کو میرے اوپر لیڈر بنا کر بٹھانا چاہتے تھے، جس کا میں نے ان کو بولا جی کہ میں اس کو لیڈر ماننے کو بالکل تیار نہیں ہوں، وہ بھی بچی۔ اب حقان باسی بھی بھرپور مخالفت کر رہا ہے، ادھر ان کی ایک نئی ٹیم حقان باسی، نثار چودھری، مفتہ اسماعیل، اس طرح یہ سارے مل کر ایک اپنی جماعت بھی بنانا چاہتے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ جنرل عاصم کے ساتھ ان کی میٹنگ جاری ہے، اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ عمران خان کو بھی باہر نکالا جائے اور وہ بھی الیکشن لڑیں، الیکشن میں سلیکشن نہ ہو، اور جو پارٹیاں بھی جیت کر سامنے آتی ہیں ان کا جو اپنا کینڈیڈیٹ ہے اس کو ایز اے پرائم منسٹر سامنے لایا جائے، تاکہ ملک کو اس بحرانوں سے باہر نکالا جائے، اور یہ جو پاکستانی قوم کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کو بھی دیکھا جائے اور انصاف مہیا کیا جائے۔ کیونکہ ظلم کا جو قانون ہے، جبر کا قانون ہے، فسطائیت کا جو قانون ہے، وہ زیادہ دیر نہیں چل پائے گا اور نہ چل سکتا ہے۔ ابھی جنرل عاصم منیر بھی بیسیکلی تھک چکا ہے، اور جو اپنا ججز ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ جو غیر آئینی کام ہوئے ہیں، جب موقع آئے گا ہم ان سب کے اوپر آرٹیکل 6 لگا کر انشاءاللہ میک شور کریں گے کہ ان سب کی گرفتاریاں ہوں۔ ابھی ٹھیک ہے ڈنڈے کی طاقت کا وہ زور دکھا رہے ہیں تو وہ خاموش ہو کے بیٹھے ہیں، مگر فیصلے وہ آپ دیکھیں آئینی دے رہے ہیں۔ تاب نیال صاحب بھی جاتی دفعہ آئینی فیصلہ دیا، انہوں نے 90 ڈے کا بولا الیکشن کروائیں، انہوں نے نہیں کروائے، اور اس کا بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ وقت آنے پر ان سب کے اوپر آرٹیکل 6 لگا کر ان کی گرفتاریاں ہوں گی۔ اور میں تو کہتا ہوں نواز شریف جائے پاکستان، جا کر وہ اپنا الیکشن میں حصہ لیں، تاکہ ان کو بھی پتہ چل جائے کہ ادھر ان کا کوئی مقام نہیں ہے، قوم ان کے ساتھ نہیں کھڑی، پوری اوورسیز کمیونٹی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور ان سب کو انشاءاللہ میں کہتا ہوں جنرل عاصم منیر کی یہ چال بھی کامیاب ہے کہ اس نے اپنا نواز شریف کو اگر گرفتار کرنا ہوگا تو وہ کر سکتا ہے، اس سے قوم کا پیسہ لے کر معیشت بحال کر سکتا ہے، اور جو اپنا آئی ایم ایف کا پیسہ جو 20 ملین ساکھ ڈار لے کر بھاگ گیا وہ بھی ان سے واپس لے کر آئی ایم ایف کا قرضہ اتارا جا سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ بھائیو، انشاءاللہ تعالی اب دیکھیں کہ الیکشن میں عمران خان صاحب کو 50 دن کے اندر انشاءاللہ انہوں نے جو ہے ان کو سامنے لانا ہے، اور انہوں نے میڈیا گفتگو کرنی ہے، جو اندر کے ذرائع ہیں اس سے پتہ چلا ہے۔ ادھر عمران ریاض خان کے اوپر جو انہوں نے ظلم کیے ہیں، آپ دیکھیں کہ اس کی جو میموری ہے، شارٹ میموری، اس کی بھی آلموسٹ ختم ہو چکی ہے، اور بڑے اس کے ساتھ بھی ظلم اور زیادتیاں ہوئی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سب ظلم اور زیادتیوں کا بھی حساب انشاءاللہ 1 بائی 1 لیا جائے گا، جو انہوں نے محب وطنوں کے ساتھ کیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان جرنیلوں کو بھی ان سب جو انہوں نے ظلم کیے ہیں ان کے اوپر بھی آرٹیکل 6 لگا کر انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ چیف جسٹس کو جو اس کو اپنا ذمہ داریاں آئین اور قانون نے دی ہیں وہ اچھے طریقے کے ساتھ پوری کرے، تاکہ پوری قوم سے جو اپنا قرضہ ہے اور معیشت ہے اس کی بحالی کے لیے جب آئین اور قانون ٹھیک ہوگا، طاقت کا ساتھ چشمہ عوام ہوگی، تو انشاءاللہ ملک بھی ترقی کے راستے پر چلے گا۔ بہت بہت شکریہ بھائیو، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کو تسلیم حیدر کا سلام۔